अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट्स। मैं हूं आपका मेज़बान फ़रहान खान। प्रोग्राम साइबर क्राइम में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि मौजूदा हालात के अंदर जो हमारा आज का दौर सोशल मीडिया का जा रहा है, इसमें इमोशनली ब्लैकमेलिंग एक बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है। ख़ास तौर पे सोशल मीडिया के दौर में जहाँ पे बच्चे और बच्चियाँ फेसबुक, ट्विटर और तमाम सोशल मीडिया के ज़राए को इस्तेमाल करते हैं, उसमें इमोशनल ब्लैकमेलिंग और सेक्शुअल हरासमेंट के केसेस रोज़ाना की बुनियाद पे बहुत रिपोर्ट किए जाते हैं। और यकीनन बहुत से केसेस इस तरह के जो कि रिपोर्ट नहीं किए जाते, जो लोग खामोशी इख्तियार कर जाते हैं अपनी इज़्ज़त की वजह से, अपने ख़ानदानी वक़ार की वजह से और बहुत दीगर वजूहात की बिना पे जो बच्चे या बच्चियाँ जो सेक्शुअली हरासमेंट का शिकार होते हैं या इमोशनली ब्लैकमेलिंग का शिकार होते हैं, वो नहीं बोलते। आज इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे आज की मेहमान जनाब ताहिरा रुबाब, जो कि कंसल्टेंट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, आप जिना हॉस्पिटल में होती हैं और सेविंग होप के नाम से एक इदारा भी चला रही हैं। वेरी वार्म वेलकम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल खैरियत से हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, आपके पास तो यकीनन बहुत से केसेस आते होंगे। सबसे पहले हम बात करें इमोशनली ब्लैकमेलिंग। इमोशनली ब्लैकमेलिंग जिसमें लड़का या लड़की एक रिलेशन में जब होते हैं और फिर उस रिलेशन के अंदर वो स्पीक पे चले जाते हैं, जिसमें लड़का लड़की को इमोशनल ब्लैकमेल करता है और बहुत से ज़राए होते हैं, उसके पास उसकी पिक्चर्स भी होती हैं, उसकी वीडियोस भी होती हैं। तो ये बहुत ज़्यादा केसेस होते हैं। रीज़न क्या है? क्या आपको समझ आती है? ये माइंडसेट की इमेच्योरिटी होती है या बच्चों को तरबियत का फुकदान होता क्या है? इनफैक्ट फरहान, आपने देखा होगा कि ये सिर्फ नौउम्र लड़के या लड़कियां इस तरह की चीज़ें नहीं करते, बहुत सारे मैच्योर लोग भी इस तरह के एक्ट्स में जो है इन्वॉल्व होते हैं। जो अभी तक मैं समझ पाई हूँ कि पहली तो बात ये कि एक रिलेशनशिप में आपको ब्लैकमेल करने का स्टेज ही क्यों आता है, क्या वजह है? वो स्टेज यूजुअली जो देखने में आता है जब आप एक दूसरे की वो जो ऐसी डिमांड्स जो कि पूरी नहीं आप कर सकते या आपकी बाउंड्रीज से बाहर हैं, आपकी वैल्यूज़ से मैच नहीं करती, जब आप उन वैल्यूज़ को और उन चीज़ों को पूरा ना करने की तरफ जाते हैं तो अगला बंदा आपको ब्लैकमेल करना शुरू करता है। ऑन द अदर हैंड, जो एक चीज़ मैं बहुत कॉमन देखती हूँ कि एक चीज़ होती है इनकम्पैटिबिलिटी, जिसको हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे। जब रिलेशनशिप्स में ये दो लोगों में इनकम्पैटिबिलिटी होती है तो वो कहीं ना कहीं एक दूसरे को कंट्रोल करने के चक्कर में, शायद प्यार और मोहब्बत से और इज्जत से एक दूसरे की बात नहीं मानी जाती, एग्जैक्टली उनको कंट्रोल करने के चक्कर में उनको डरा धमका के उनसे अपना मतलब जो है पूरा करने के लिए इस तरह के हरबे जो इस्तेमाल किए जाते हैं एक्चुअली। सो ऑफ कोर्स उसमें तरबियत का फुकदान भी आता है। उसमें मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा आपके पर्सनल एक चीज़ जो है, जैसे इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स टॉप ऑफ ऑल है कि अगर आप अपने अंदर अपनी ज़ात के बारे में इतने ज़्यादा इन्फीरियर हैं, कमतरी का शिकार हुए हैं, तो आप किसी भी हाल में हों, आप अपने जब आपको अच्छे तरीके नहीं आते दूसरों के साथ बातचीत करने के, दूसरों को कंट्रोल करने के, उनके साथ चलने के, तो फिर आप वो हरबे इस्तेमाल करते हैं जो लोगों को डरा सकें और उनको कंट्रोल करने में आपको मदद कर सकें। और सोशल मीडिया पे होने वाली जो वायलेंस है, वो सेक्सुअल हैरेसमेंट हो या वो इमोशनल हैरेसमेंट हो, वो कुछ भी हो, वो एक्चुअली एक तरीका कार है दूसरे लोगों को कंट्रोल करने का, क्योंकि इसके साथ हमने बहुत सारी चीज़ें एसोसिएट की हुई हैं ना, हमारी रिस्पेक्ट इसके साथ एसोसिएटेड है। हालांकि हम 21वीं सदी में आ चुके हुए हैं, मगर अभी भी हम ये समझते हैं कि शायद लड़की का लड़के के साथ चक्कर जो वो अभी भी इज्जत की एक अलामत है या उसको कंसिडर किया जाता है अभी भी। ऑफ कोर्स ये हमारी वैल्यूज़ है, हमारे रिलीजन का एक हिस्सा है, हमारा कल्चर इसको रीइंफोर्स करता है। मगर इवन देन जो है चीज़ें, शायद हमने जितनी ज़्यादा हमने चीज़ों की सेंसिटिविटी बढ़ा दी हुई है, उतने ज़्यादा थ्रेट्स भी इंक्रीज़ हो गए हुए हैं। मसलन अगर एक लड़की या लड़के का आपस में चक्कर है, अगर फैमिली ने उसको बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की हुई है उस चीज़ के लिए, तो फैमिली फर्जाइल है इस चीज़ के लिए कि खुदा न खास्ता लड़की या लड़के दोनों में से किसी एक से अगर कोई गलती हुई तो इज़्ज़त के ऊपर ऑफकोर्स बात आएगी। सो ये वो स्टैंडर्ड्स हैं जो हमने सेट किए हुए हैं। शायद मुझे लगता है कहीं ना कहीं इन स्टैंडर्ड्स को हमें रीशेप करने की ज़रूरत ज़रूर है, विद मोर अवेयरनेस, विद मोर यानी अंडरस्टैंडिंग। ये दो चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं हमारी इस चीज़ को। कहीं मैंने देखी तो हैं कुछ चीज़ें ऐसी कि आप प्लीज़ आप लोग, क्योंकि जब हमें पता है, जैसे आपको पता है पहले फीमेल्स में सेक्सुअल अब्यूज़ बहुत ज़्यादा था, मगर मेल्स में भी था जो नहीं रिपोर्ट होता था। अब सेक्सुअल अब्यूज़ जो होता था तो लोग बात इसलिए नहीं करते थे कि इज्जतें उछलेंगी, हमारी इज्जत का क्या बनेगा, लड़की की इज्जत का, अभी भी लोग इसी वजह से रिपोर्ट नहीं करते, बहुत से केसेस नहीं एग्जैक्टली। हल क्या था?
अवेयरनेस। हल क्या था कि आप अपनी इस सोच को रीशेप कर लें कि अच्छा ये हैरासमेंट हो सकती है मगर इसको रोका कैसे जा सकता है, इस पर बात कैसे की जा सकती है, अपने राइट्स के लिए आवाज़ कैसे उठाई जा सकती है। सेम गोज़ फॉर द सोशल मीडिया एक्सप्लॉयटेशन। हमें पता है कि ये हो रहा है, अभी जब आपको ये बात पता चल जाती है कि ये हो रहा है तो हमें उसके एरेडिकेशन की तरफ जाना पड़ता है। हमें पता है कि हमारे बच्चे, लड़के हों या लड़कियां हों, वो इस वायलेंस की तरफ एक्सपोज्ड हैं। हम जितना मर्जी भी उनको ट्रेन कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, एक सर्टन एज जिसको हम 9 उम्री की एज कहते हैं, उसमें सब लोग गलतियां करते हैं, मिस्टेक्स होती हैं। दिमाग इतना पुख्ता नहीं होता और इमोशनलिटी बहुत पीक के ऊपर होती है। आपको उस वक्त ख्वाब देखना बहुत अच्छा लगता है, आपको रिलेशनशिप्स बनाना, खासतौर पर इमोशनल, एग्जैक्टली वो बड़ा मैजिक लगता है उसमें, जो कि एक फेज है लाइफ का जिसमें से हर इंसान गुजरता है। उसमें मिस्टेक्स होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। अव्वल उसमें ही क्यों मैं देखती हूँ बहुत मैच्योर लोग भी मिस्टेक्स करते हैं इस तरह की। चीज़ें जो हैं वो एक्चुअली मुझे लगता है कि बजाय इसके कि हम वो जो बेसिक्स जो रियलिटीज़ हैं हमारी लाइफ की, उनको हमें बजाय इसके कि हम कहेंगे उनसे आंखें बंद कर लें, ये हो क्यों रहा है, ये किया क्यों है, इसको सवाल करने की बजाय अगर आप एम्पावरमेंट, अवेयरनेस की तरफ आएंगे तो मिस्टेक्स भी कम होंगी। लोगों को पता होगा कि मैं इसको एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता इस चीज़ पे, क्योंकि FIA इज़ देयर टू हैंडल एवरीथिंग। फेसबुक जो है वो अकाउंट ब्लॉक कर देगी, आपका भी कर देगी, बाकी सारे लोगों को भी नोटिफिकेशंस भेजेगी। यानी दैट मीन्स कि आपको ये अवेयरनेस क्रिएट करने, एम्पावरमेंट की ज़रूरत है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम ये नहीं कह सकते कि जी आप ये ना करें, ये नहीं हो सकता। सोशल मीडिया इज़ देयर बिकॉज ये एक बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ी ज़रूरत है, बच्चे बड़े सब लोग इसको यूज़ करते हैं। इधर रुबाब जो बेसिक चीज़ जो यूर राइट, कुछ चीज़ें आप कंट्रोल नहीं कर सकते, इमोशनली अटैचमेंट हो जाती है बच्चों से, गलतियां भी सरजद हो जाती हैं। अच्छा, मैं बिफोर दैट जो नॉलेज देना है बच्चों के साथ, कंपैटिबिलिटी जो पेरेंट्स की है वो बहुत ज़रूरी मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ। बच्चों को बताना बैड फील गुड फील क्या है, फिर उसके बाद अगर आप सोशल मीडिया का यूज़ कर रहे हैं तो चेक एंड बैलेंस पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, फिर बच्चों को ये बताना है कि मतलब इफ़ यू आर इन रिलेशनशिप, अव्वल तो इससे एहतियात करें, बच्चे आप एहतियात करें, अगर हो जाता है तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। इस पीक पे ना चले जाएं, इस इमोशनली इतने ना हो जाएं कि फिर आपके लिए संभालना मुश्किल हो जाए, पेरेंट्स के लिए प्रॉब्लम बन जाती है। बिल्कुल, लेकिन फरहान जैसे अगर हम पीछे भी चले जाएं ना, तो जब इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा नफरत से देखा जाता था, लोग उस बंदे को बहुत डिसरिगार्ड करते थे जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता था, जिसका कोई इमोशनल रिलेशनशिप सामने आ जाता था, लोग उसको इज्जत की नज़र से नहीं देखते थे, तब भी चीज़ें हो रही थी, हालांकि इस वक्त ज़्यादा थ्रेट था। अब थोड़ी सी इसकी सेंसिटिविटी तो कम हुई है कि अच्छा लोग इस बात पे बात करना शुरू हो गए कि अच्छा यार ये इमोशनल चीज़ें होती हैं, मगर ये करनी किस तरह से है, किस हद तक करनी है, किस हद तक नहीं करनी, ये एजुकेट करना पेरेंट्स की जिम्मेदारी है। अपनी लिमिटेशंस लड़कों को लड़कियों को बांधनी होगी, चाहे वो जिस भी उम्र के, तरबियत का हिस्सा है। और पेरेंट्स ये तब कर पाएंगे जब वो इस चीज़ को रियलाइज़ कर लेंगे या कबूल कर लेंगे कि हाँ ये होता है। अब आपने अपने बच्चे को इजाज़त देनी है या नहीं देनी है उसके बाद का फैसला है। अगर इजाज़त देनी है तो कितनी देनी है, क्या करना है और क्या नहीं करना, वो एक चीज़ सोचने की है। क्योंकि मैं देखती हूँ जब मैं पेरेंट्स की ट्रेनिंग्स करवा रही होती हूँ, स्कूल्स में जाके बच्चों की ट्रेनिंग्स करवा रही होती हूँ, तो मैं देखती हूँ कि असल में मसला तब आता है जब पेरेंट्स कहते हैं कि ये नहीं करना, ये होना ही नहीं, ये कर ही नहीं सकते, आपको इजाज़त नहीं है। अब वो चीज़ बच्चों में क्यूरियोसिटी इंड्यूस करती है, वो ऑटोमेटिकली जाते हैं। जैसे हम पहले भी बात कर चुके हैं कि ये ह्यूमन नीड्स हैं और ये होता है, आप इसको रोक नहीं सकते। सो पेरेंट्स समझते हैं कि जी ये हो ही नहीं सकता। सो पहले स्टेप पे पेरेंट्स की एक्सेप्टेंस ज़रूरी है कि ये होता है। जब ये वो एक्सेप्ट कर लेंगे कि हाँ ये होता है, मगर अब हमने अपने बच्चे को एजुकेट करना है इसके बारे में कि बेटा अगर आपने किसी के साथ, चाहे लड़के के साथ लड़का दोस्ती कर रहा है, चाहे लड़की के साथ लड़की दोस्ती कर रही है, वो किस हद तक होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए। अगर लड़का और लड़की की दोस्ती हो रही है वो किस हद तक होनी चाहिए, कितनी चीज़ें, ये सारी चीज़ें पेरेंट्स और टीचर्स ही एजुकेट करेंगे तो ही चीज़ें पॉसिबल हो सकती है। एक्सप्लॉयटेशन का अच्छा, ये एक माइंड सेट है जो कि ट्रैप करते हैं लड़के या लड़कियाँ थ्रू सोशल मीडिया या किसी भी दूसरे ज़राए से ट्रैप किया जाता है। ये जो माइंड सेट है ये सिकनेस की निशानी होती है? सिकनेस की निशानी भी होती है, जैसे मैं पहले ही बात कर चुकी हूँ कि जब आपको लगता है कि आप किसी और को और तरह से, आपके पास अच्छे तरीका है, तरबियत वाली बात है, फिर से जब आपके पास अपनी बात को मनवाने का एक अच्छा तरीका नहीं होता
تو پھر آپ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں اور ہیبٹ بن جاتی ہے نا ایک روٹین میں آپ. اور یہ بالکل یہ آپ یہ یوں کہہ سکتے ہو کہ ایک یہ بیہیورل پرابلم بھی ہو سکتا ہے اور یہ پرسنالٹی کا فلا بھی ہو سکتا ہے. یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں اور اس کے اوپر انسان کو کام کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سے طریقہ کار ہیں کہ میں اپنی بات کو بجائے اس کے کہ میں دوسروں کی کمزوریاں ڈھونڈتا پھروں. یہ کمزوری ہی ہے نا, میری پکچر آپ کے ہاتھ آ گئی اور آپ مجھے اس پر تھریٹ کریں کہ جی میں تو پوسٹ کر دوں گا, یہ کمزوری ہے, میری کمزوری آپ کے پاس چلے گی. اب اگر وہ جو کمزور, کیونکہ یہ بھی ایک ہم نے لرننگ ہے ہماری کہ ہم جو ہے ہم نے سکھایا ہوا اچھا جی آپ کی پکچر کسی کے پاس چلے گی آپ کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا, آپ کی کوئی بات کسی کے پاس چلے گی بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا جو آپ کا ویک پوائنٹ ہے ایکچولی. اب اس کے اوپر وہ جو بندہ ایکسپلائٹ ہو رہا ہے اور جو ایکسپلائٹ کر رہا ہے, ایکسپلائٹ کرنے والے کا تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ ذہنی طور پہ اتنا کمزور ہے کہ اس کو کوئی اچھا راستہ نہیں مل رہا کہ اس سے اپنی بات کو ٹیبل ٹاک پہ لے آئے نا, ڈسکشن کے اوپر لے آئے, کسی اور طرح سے منوانے کی کوشش کرے بجائے اس کے کہ آپ اس کو بلیک میل کریں, کیونکہ بلیک میل کرنے سے ریلیشن شپ بہتر نہیں ہوتے, خراب ہوتے ہیں, ہر دن ختم ہو جاتے ہیں. اگر لڑکی کی عزت خراب ہوتی ہے تو لڑکے کی بھی ہوتی ہے, صرف لڑکی کی عزت کے اوپر حرف نہیں آتا, لڑکے کی بھی ایکولی ہوتی ہے. کیونکہ فیملی جب ایک چیز سوشل میڈیا کے اوپر آ جائے گی تو صرف لڑکی تو بدنام نہیں ہو رہی نا, وہ لڑکا آج کل تو خیر میرے خیال میں اتنی اویئرنیس لوگوں میں آ گئی کہ اس لڑکے کو زیادہ لعنت ملامت کی جاتی ہے یا اس لڑکی کو زیادہ لعنت ملامت کی جاتی ہے جو دوسرے لوگوں کی عزت کو اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں. سو اس لیے اب چیزیں جو ہیں یہ ہے کہ ایک تو اس بندے کی مینٹل سکنس ہے, اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سی بہتر چیزیں ہیں جس سے میں اپنی پرسنالٹی میں ایک پازیٹیوٹی لا کے ٹیبل ٹاک سے, ڈسکشن سے اپنی چیزوں کو منوا سکتا ہوں. اور مجھے یہ بھی ایویلویٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو چیزیں میں ڈیمانڈ کر رہا ہوں کیا میری سوسائٹی, میرا ریلیجن, میری فیملی ویلیوز اس کو الاؤ کرتی ہیں یا نہیں کرتی. یہ چیز. دوسری جو چیز وہ جو بندہ ایکسپلائٹ ہو رہا ہے اس کو یہ سوچنے کی سب سے پہلے ضرورت ہے, پہلی تو بات کہ کبھی آپ یہ سوچیں ہی نہ کہ جی آپ نے کسی بھی, کیونکہ فیس بک اور سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے ایسے ایسے تعلقات بن جاتے ہیں کہ لوگ اپنی پرسنل سٹوریز, اپنے گھر کی باتیں شیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں وداؤٹ میٹنگ ایچ ادر. ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں مگر ان کے تعلقات بڑے پرانے سالوں, ایگزیکٹلی بہت غلط ہے کہ آپ کو ایک بندے کا پتہ نہیں, آپ کو نہیں پتا اس اسکرین کے پیچھے بیٹھا ہوا مرد ہے عورت ہے, آپ کو نہیں پتا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اور اس میں لوگ جو ہے وہ اتنے زیادہ, چاہے ایون لڑکیوں کے ساتھ بات کر رہی ہوں پتہ چلتا لڑکا لڑکی بنی ہوتی ہے جی, وہ لڑکوں نے بے شمار لڑکوں نے لڑکیوں کی آئی ڈیز بنائے ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہوتا ہے. ایون میں خود یہ چیزیں دیکھتی ہوں کہ اچھا ایک لڑکی کی ریکویسٹ آئی, اس کے بعد مجھ سے سوال ہو رہا تھا آپ لڑکی ہیں کہ لڑکا, یعنی آپ سوچتے ہو یار کیا مطلب ہے آپ کا, یعنی آپ مجھ سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں میں لڑکی ہوں یا لڑکا, اس کا مطلب کہ آپ ٹھیک نہیں ہیں. بیکاز ایسا ہوتا ہے پریکٹس میں, یہ چل رہا ہے کہ فیک آئی ڈیز چل رہی ہیں ایک تواتر سے. اچھا اس میں ایک بڑی احتیاط والی چیز یہ ہے کہ آپ اس پہ کیا کہیں گی کہ جو ریکویسٹ آتی ہے, فرینڈ شپ ریکویسٹ آتی ہے, لڑکیوں کی آتی ہے, آپ ان نون ہیں, آپ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں صرف ایک تصویر دیکھ کے. ہمارے پروڈیوسر صاحب آسن شاید انہوں نے بھی کبھی کیا ہو ایسا کام. بالکل ایسا ہوتا ہے میرے خیال میں. وہ جو ایک بڑی اپیلنگ سے, اور اکثر آپ دیکھو گے جو فیک چیزیں یا فیک اکاؤنٹس بنتے ہیں نا فرحان, وہ بھی اسی چیز کے اوپر بنتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کہیں ایکسپلائٹ نہ ہو جائے, آپ کہیں ایکسپوز نہ ہو جائے, آپ کہیں پھنس نہ جائیں. اور اگر کیونکہ اب آپ نے چیپ باتیں کرنی ہے, آپ نے 2 نمبری کرنی ہے, تو آپ نے پہلے سے 2 نمبری اسٹارٹ کر دی ہوئی, آپ نے فیک اکاؤنٹ بنا لیا ہوا. سو بہترین حل جو ہے, جیسے میں پہلے ہی بات کری تھی کہ ایکسپلائٹ ہونے والے کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ اس نے اپنی کوئی ذاتی ایسی انفارمیشن اگلے بندے کو, جب تک کہ اس کو پورا 100% اس بندے پہ یقین نہ ہو جائے, اس سے مل نہ لیا جائے, اس وقت تک آپ اپنی کوئی چیز اس سے شیئر مت کریں, اپنی پرسنل چیزیں جس کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ آپ سٹینڈ نہیں کر سکتے. طاہرہ اگر مل بھی لیا ہے, اگر آپ جانتے بھی ہیں آپ کا کلاس فیلو ہے, آپ کا اسکول میٹ ہے, ایون تب بھی آپ اپنی پرسنل مطلب آؤٹ آف دا باؤنڈری ہو کہ آپ چیزیں شیئر نہیں کریں. اگر آپ کریں گے تو نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں, چاہے کتنی بھی ایموشنل بلیک میلنگ ہو, چھوڑ دے بندہ, بالکل چھوڑ دے, آپ کو نہیں کرنی چاہیے. بٹ ایون دین ایک سرٹن پوائنٹ پہ آ کے وین یو فیل لائک اچھا یار ٹھیک ہے میں کر سکتا ہوں, سو پھر آپ کو اس چیز کے اوپر یہ ضرور سمجھنا چاہیے کہ کل کو جب یہ بندہ آپ کو ایکسپلائٹ کرے گا تو آپ نے کیا کیا کچھ کرنا ہے. یا تو آپ اس طرف جاتے نہیں, ٹھیک ہے, آپ نے یہ کرنا ہی نہیں تھا, آپ والی بات کے یا کسی صورت یہ ہونا ہی نہیں چاہیے کہ آپ کی پرسنل چیزیں دوسروں تک جائیں. آپ دیکھتے ہو ویڈیو کالز ہوتی ہیں, پورا گھر ہم دوسروں کو دکھاتے ہیں, ہم اپنی لوکیشنز دوسروں کو سینڈ کرتے ہیں. وی آر ایون بریچنگ آر سیکیورٹیز. ہمارے گھر پہ کوئی بھی ایزیلی آ سکتا ہے. جب آپ اپنی جو لوکیشن کسی کو دے دیتے ہو, آپ کو کوئی بھی بندہ ٹریس کرتا ہے, وہ آپ کے پیچھے پہنچ جاتا ہے. اسی طرح سے کوئی بھی بندہ جو ہے وہ یہ کر سکتا ہے کہ آپ جو ہے بڑے آرام سے
مثلاً اگر آپ نے اپنا گھر پورا دکھا دیا کسی کو, آپ اپنے بیڈ روم تک, اپنے واش روم تک لوگوں کو لے کے جاتے ہیں ویڈیو کالز کے اوپر, تو آپ اپنے آپ کو ایکسپوز کیے جا رہے ہیں. آپ خود اس کے ذمہ دار آپ خود ذمہ دار ہیں اس چیز کی. اچھا احتیاط کیا ہونی چاہیے, مجھے بتائیے. سب سے زیادہ ہونی چاہیے, ایک تو آپ کو خود ویل اویئر ہونا چاہیے. کوئی بھی ایک جو ہے آپ ریکویسٹ ایکسیپٹ کرنے لگے ہیں تو آپ کو بہت کیئرفل ہونا چاہیے. آپ اس بندے کا پورا پروفائل ریڈ کرو, آپ اپنے میوچل فرینڈس دیکھو کون کون سے ہیں, کیسے ہیں, اور آپ کسی ایک چیز کے اوپر, کسی ایک تصویر کے اوپر رلائے جو بظاہری پروفائل پکچر نظر آ رہی ہے, خوشنما سی پکچر آ رہی ہے, اور اس کو دیکھ کے بالکل ایکسیپٹ نہ کریں. آپ اس بندے کا پروفائل گو تھرو کریں, میوچل فرینڈس کو دیکھیں, پھر آپ اس کو جو ہے وہ ریکویسٹ جو ہے ایکسیپٹ کریں اس کی. اس کے بعد جو ہے اگر خدا نہ خواستہ آپ سے کوئی ایسی مسٹیک ہو چکی کہ آپ نے اپنی پرسنل پکچرز اس سے شیئر کر لی ہیں, یا کوئی بندہ آپ کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے آن فیس بک اور سوشل میڈیا, ٹرائی ٹو کانٹیکٹ دیٹ اتھارٹی. مثلاً آپ فیس بک کو رپورٹ کیجیے فوراً, آپ واٹس ایپ کو رپورٹ کیجیے, جو چیز ایف آئی اے کو بہت امپورٹنٹ ہے, ایگزیکٹلی. اور ڈرنا, سب سے پہلے ڈرنا چھوڑیں, کیونکہ جب تک اگر آپ سے مسٹیک ہو گئی ہے اور اگلا بندہ آپ کو تب تک ڈراتا رہے گا جب تک آپ ڈرتے رہیں گے. جب آپ اس کو بالکل, جب آپ اس سے اسٹینڈ کریں گے, جو بلو دا بیلٹ جب کوئی ڈسکشن شروع کر دیتا ہے لڑکے کے ساتھ یا لڑکی کے ساتھ, تو آئی تھنک دے شوڈ ہیو اسٹاپ. بالکل کہ اگر جب بلو دا بیلٹ بات شروع ہوگی تب آپ لوگوں کو خاموشی, اور آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ انٹینشنس اور یہ غلط ہو رہا ہے, تو بی کیئرفل. ایگزیکٹلی, کیونکہ آپ اتنے بچے تو نہیں ہیں نا کہ ایک بندہ آپ سے سیکچوئل کچھ چیزوں کے بارے میں سیکچوئل انٹینشنس شیئر کر رہا ہے. آپ اس بندے کو شٹ اپ کال دے سکتے ہیں, اس میں آپ کے اوپر کوئی زور زبردستی نہیں. اف یو آر ناٹ ریڈی فار دیٹ, آپ کو کوئی انوائٹ ضرور کر رہا ہے, مگر اس کو انوائٹ کر رہا ہے کسی بھی طریقے سے, بالکل اس کو ایکسیپٹ کرنا آپ کے ہاتھ میں. آپ نہ ایکسیپٹ کریں, آپ کو لگ رہا ہے کہ یار میں یہ نہیں کر سکتا, بٹ ایون دین اف یو ہیو ایکسیپٹیڈ اور پھر اس کے اوپر آپ کو لگ رہا ہے ایکسپلائٹیشن شروع ہو رہی ہے, تو گو فار دس کہ آپ اسٹینڈ کریں. سب سے پہلے آپ اسٹینڈ کریں اس چیز کو, اپنے ڈر کو, خوف کو ختم کریں, اور اس بندے کو جو ہے سیدھے طریقے سے فیس کرنے کی کوشش کریں کہ اوکے فائن, یہ ہو گیا, یس اٹس مائی مسٹیک, آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیجئے. بٹ ناؤ آنورڈز اف یو آر گوئنگ ٹو, اگر آپ مجھے بلیک میل کرنے جا رہے ہیں یا آپ میرے لیے یہ سب کچھ کرنے جا رہے ہیں, تو میں کیا کرنے والا, یہ کرنے والی ہوں اس کے اگینسٹ, اور آپ اس کو کر کے دیکھ لو. بیکاز اگلا بندہ, صرف آپ یہ یقینی بناؤ کہ اگر آپ کو یاد ہو نا, اسکول میں بھی جب بچیاں اسکول جا رہی ہوتی ہیں اور لڑکے ان کو چیز کر رہے ہوتے ہیں نا, وہ تب تک چیز کرتے ہیں جب تک لڑکی کھڑے ہو کے اس کو جواب نہیں دیتی. جیسے وہ کھڑے ہو کے اس کو جواب دیتی ہے, لڑکا بھاگ جاتا ہے. ڈو دا سیم تھنگ, آپ کھڑے ہو جائیں, اور اس کے بعد فوراً آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کون کون سے دروازے جو ہیں وہ نوک کرنے ہیں اور کہاں کہاں سے ہیلپ آپ کو چاہیے. ایف آئی اے کو رپورٹ کیجیے, فیس بک کو رپورٹ کیجیے, اپنے اوپر کانفیڈنس رکھیے, اور اپنی فیملی کو اگر آپ کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے, اگر آپ اکیلے نہیں لڑ سکتے تو فیملی کو فوراً آپ انوالو کریں, ان کو بتائیں. ایگزیکٹلی, ان کو پتہ چل جائے کہ آپ سے یہ مسٹیک ہو گئی ہے. وی آل ڈو مسٹیکس, بہت خطرناک چیزیں ہیں کیونکہ آپ نے ساری چیزوں کو اسٹیک پہ لگا دیا, مگر اس کو ایکسیپٹ کر کے اس کو فیس کرنا, اس کو سالو کرنے کے علاوہ کوئی اور سلوشن نہیں ہے. اگر ڈرتے رہیں گے, لوگ ڈراتے رہیں گے, فیس اٹ اینڈ فائٹ فار دیٹ. تھینک یو ویری مچ طاہرہ, بہت بہت شکریہ. ویری انڈیڈ بڑی سیر حاصل گفتگو ہمارے دیکھنے والوں کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. یقیناً بہت خوبصورت گفتگو یہاں پہ ہی, اور میں بھی اینڈ پہ یہی کہوں گا, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی غلطی سرزد ہوگی, یقیناً توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہوتا ہے, اللہ سے معافی بھی مانگ کے بعد اپنے گھر والوں کو کانفیڈنس میں لیجیے. اور جو آپ کو بلیک میل کر رہا ہے, جو آپ کو ایموشنلی بلیک میل کر رہا ہے, آپ کو کسی طرح بھی غیر ضروری ڈیمانڈ کر رہا ہے, آپ فوراً اس سے رابطہ ختم کیجیے کہ بعد میں آپ کے لیے پرابلم بن سکے. بات کی پرابلم کو فیس کرنے سے بہتر ہے پہلے محتاط ہو جائیں, احتیاط کا دامن تھام لیجئے تاکہ آپ لوگوں کی کوئی مشکل نہ ہو. اسی نوٹ کے ساتھ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنے میزبان فرحان خان کو پروگرام سائبر کرائم سے دیجیے گا اجازت. زندگی نے اتباع کی, سانسوں نے وفا کی. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.